दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वजीर दिफा ने मुल्क से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने का हुकूमत का अज़्म दोहराया है। वजीर कानून और मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने इस्लामाबाद में एक मुलाकात में दो तरफ़ा और कौमी मसाइल पर तबादला ख्याल किया। सिंध के वज़ीर आला ने तहकीक और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ देकर गुर्बत, ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निमटने पर जोर दिया है। पाकिस्तान कल अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में इस्लाम में ख़वातीन का मकाम के उन्वान से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहा है। मुल्क भर में आज शब बारात मजहबी अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाई जाएगी। रावलपिंडी में पाकिस्तान सुपर लीग में पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स के दरमियान मैच जारी है, जबकि दूसरा मैच इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुल्क से दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ने का हुकूमत का अज़्म दोहराया है। आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़े पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया, जिसमें सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ जुर्रतमंदी से लड़ रही हैं। वज़ीर दिफा ने कहा कि उन्हें अपने हालिया दौरा काबुल में अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत की जानिब से मस्बत रद्द-ए-अमल मिला है। उन्होंने कहा कि दोहा मुआहिदे के तहत अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न होने देने का पाबंद है। उन्होंने कहा कि अफगान हुकाम से मुज़ाकरात के दौरान हमने उन्हें दोहा मुआहिदे की पासदारी करने पर जोर दिया और उन्होंने इस हवाले से हमारे मौक़िफ़ को तस्लीम किया है। ख्वाजा आसिफ ने इमरान खान पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा है कि तहरीक इंसाफ के सरबराह माली बेज़ाब्तगियों के मुतअद्दिद मुकदमों में मुलव्विस हैं और उन्हें इसका जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के सरबराह अवाम और अपने कारकुनों को रियासती इदारों के खिलाफ उकसा रहे हैं और वो अदालतों का सामना करने की बजाय राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ने कहा कि जेल भरो तहरीक समेत इमरान खान के बड़े बड़े नारे नाकाम हो गए, क्योंकि कौम उनके अमाल और मौका परस्त रवैये से बखूबी वाकिफ़ है। पाकिस्तान में मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हम्माद उबैद इब्राहिम सलीमुज़्ज़ाबी ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर कानून और इंसाफ आज़म नज़ीर तारर से मुलाकात की। उन्होंने मुलाकात में दो तरफ़ा और कौमी मसाइल पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए आज़म नज़ीर तारर ने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने दरीना दोस्त होने के नाते हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मदद की है। उन्होंने कहा कि हम मुल्क के मौशी इस्तेहकाम में मुआवनत के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की वजारत कानून और इंसाफ और मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत इंसाफ दोनों मुल्कों के फ़ायदे के लिए ताउन जारी रखेंगी। इस मौके पर अरब अमारात के सफ़ीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सियासी और मौशी इस्तेहकाम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए अहम है। पाकिस्तान और जर्मनी ने मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटने और पायदार मुस्तकबिल के लिए अपनी शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक राय इस्लामाबाद में मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर शहरी रहमान और जर्मनी की खारजा अमूर की वज़ीर मुमलकत डॉक्टर तोबियास लिंडनर के दरमियान मुलाकात में हुआ। इस्लामी ताउन तंजीम की वज़रा कौंसिल के सदर की हैसियत से पाकिस्तान कल न्यूयॉर्क में इस्लाम और ख़वातीन, इस्लामी दुनिया की ख़वातीन के हकूक़ और तशख़्ख़ुस की पहचान के मौजू पर एक रोज़ा कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा। कॉन्फ्रेंस ख़वातीन की हैसियत के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन के 67वें इजलास के मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में मुनक़्क़िद होगी। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के इक़दाम पर इस्लाम में ख़वातीन की हैसियत के हवाले से मफरूज़े और हकीकत के दरमियान खला को पुर करने के लिए कोशिशें के तौर पर किया गया है। कॉन्फ्रेंस का मकसद दकियानूसी सिनफी तसव्वुरात, नुकसानदेह समाजी रिवायात और मुसलमान ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के हवाले से सकाफ़ती रुकावटों से निमटना है। कॉन्फ्रेंस में इस बात को उजागर किया जाएगा कि किस तरह मुसलमान ख़वातीन अपने मुतल्लिक़ा शोबों में नई बुनियादें रख रही हैं और तब्दीली का बाइस बन रही हैं। पंजाब के चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर ज़मान ने कहा है कि मरदमशुमारी की कामयाबी का इन्हिसार सही आदाद-ओ-शुमार पर है। आज लाहौर में एक इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि सही आदाद-ओ-शुमार वसाइल की तकसीम और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी में बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। उन्होंने मरदमशुमारी का मयार को बेहतर बनाने और ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों से आदाद-ओ-शुमार इकट्ठे करने के लिए रेवेन्यू अमले को मुतहरिक करने की हिदायत की।
سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے تعلیمی اداروں میں تحقیق اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دے کر سائنسی طریقے سے غربت، غذائی عدم تحفظ اور موسمیاتی تبدیلی جیسے چیلنجز سے نمٹنے پر زور دیا ہے۔ کراچی یونیورسٹی میں 24ویں اسلامک ورلڈ اکیڈمی آف سائنسز کانفرنس کے افتتاحی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت نے سائنس اور ٹیکنالوجی کے لیے بین الاقوامی سینٹرز مختص کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے مراکز بین الاقوامی سینٹرز کے تعاون سے مزید 5 تحقیقاتی مراکز قائم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت صوبے میں جامعات اور تحقیقاتی مراکز کے فروغ اور ان کی حفاظت کے لیے پرعزم ہے۔ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ لیبارٹریوں کے بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے اور صحت اور زراعت کے شعبے کے مسائل حل کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزنجو نے سبی دھماکے میں شہید ہونے والے سیکیورٹی اہلکاروں کے اہل خانہ کے لیے مالی امداد کا اعلان کیا ہے۔ ایک سرکاری بیان کے مطابق ہر خاندان کو 40 لاکھ روپے دیے جائیں گے، جبکہ شہید کے اہل خانہ کو اضافی 10 لاکھ روپے کی رقم بھی دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ زخمیوں کو اضافی رقم دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت زخمی سیکیورٹی اہلکاروں کے علاج معالجے کے تمام اخراجات بھی برداشت کرے گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ملک بھر میں آج شب برات مذہبی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جائے گی۔ اہل ایمان اس بابرکت رات کے موقع پر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت مانگتے ہیں۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر شب برات کے حوالے سے ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ چین نے امریکہ کو تنبیہ کی ہے کہ وہ خطے کو تباہ کن نتائج سے بچانے کے لیے چین کے خلاف اجارہ اور کشیدگی کی پالیسیاں بند کرے۔ بیجنگ میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ کن گینگ نے کہا ہے کہ امریکہ کو چین کے خلاف حالیہ غلط پالیسیاں تبدیل کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ منصفانہ اور اصولی مقابلے کے بجائے چین کو دبانے اور اسے دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین نے امریکہ کے ان الزامات کو یکسر مسترد کر دیا ہے کہ وہ روس کو مولک ہتھیاروں کی فراہمی پر غور کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ دنیا بھر میں کشیدگی بڑھ رہی ہے، اس لیے چین کو روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھانا چاہیے۔ انہوں نے یوکرین تنازع کے مذاکرات کے ذریعے حل کے چین کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ اس کے تجرباتی میزائلوں کو گرانے کے کسی بھی اقدام کو اس کے خلاف اعلان جنگ تصور کیا جائے گا۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کی بااثر ہمشیرہ کم یو جونگ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اگر امریکہ کی جانب سے شمالی کوریا کے اسٹریٹجک ہتھیاروں کے تجربات کے خلاف کسی قسم کی فوجی کارروائی کی گئی تو شمالی کوریا اس جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گا۔ انہوں نے کہا کہ بحر اوقیانوس امریکہ اور جاپان کی حدود میں نہیں آتا، اور انہوں نے شمالی کوریا کی جانب سے بحر اوقیانوس میں مزید میزائل داغنے کا اندیہ دیا۔ اسرائیل نے شام میں حلب کے ہوائی اڈے پر میزائل حملہ کر کے اسے تباہ کر دیا ہے۔ شام کے سرکاری ذرائع ابلاغ کے مطابق میزائل بحیرہ روم کی سمت سے فائر کیا گیا۔ انڈونیشیا کے علاقے نتونا میں طوفانی بارشوں اور مٹی کے تودے گرنے کے باعث کم سے کم 15 افراد ہلاک اور 50 لاپتہ ہو گئے ہیں۔ تلاش اور ریسکیو ادارے کے سربراہ عبدالرحمان نے کہا ہے کہ اموات کی تعداد میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے کیونکہ لوگ گھروں کے ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ کرکٹ۔ پاکستان سپر لیگ میں راولپنڈی میں پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کے خلاف اب سے تھوڑی دیر تک 13 اوورز میں 142 رنز بنائے تھے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل پشاور زلمی نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ دوسرے میچ میں شام 7 بجے اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ ملتان سلطان سے ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک جبکہ میدانی علاقوں میں نسبتاً گرم رہے گا، تاہم جنوبی پنجاب میں کہیں کہیں ہلکی بارش، تیز ہوا اور گرج چمک کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا 12 شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 28 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 35، پشاور 29، کوئٹہ 22، گلگت 21، مری 17، مظفر آباد 27، سری نگر 13، جموں 28 اور لیہ -3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر دفاع نے ملک سے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کا حکومت کا عزم دہرایا ہے۔ وزیر قانون اور متحدہ عرب امارات کے سفیر نے اسلام آباد میں ایک ملاقات میں 2 طرفہ اور قومی مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ نے تحقیق اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دے کر غربت، غذائی عدم تحفظ اور موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے پر زور دیا ہے۔ پاکستان کل اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں اسلام میں خواتین کا مقام کے عنوان سے ایک کانفرنس کا انعقاد کر رہا ہے۔ ملک بھر میں آج شب برات
مذہبی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جائے گی۔ راولپنڈی میں پاکستان سپر لیگ میں پشاور زلمی اور لاہور قلندرز کے درمیان میچ جاری ہے، جبکہ دوسرا میچ اسلام آباد یونائیٹڈ اور ملتان سلطانز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔